बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। टुडे वी डिस्कस द एक्सरसाइज यूनिट नंबर 8। आज हम 8 यूनिट की एक्सरसाइज सॉल्व करने जा रहे हैं। कॉम्प्रीहेंशन समझकर पढ़ना। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, दैट सेल्स वालों के जवाब दें। फर्स्ट क्वेश्चन ए क्वेश्चन है, व्हाई डिड द आंट डिसाइड टू सेंड, आंटी ने क्यों ये फैसला किया कि भेजा जाए द चिल्ड्रन बच्चों को टू जैकबोरो, कि जैकबोरो भेजने का आंटी ने फैसला क्यों किया। वाई वाज क्यों था निकोलस नॉट इंक्लूडेड, निकोलस जो था वो उसमें क्यों शामिल नहीं था इन द पार्टी, के इस पार्टी में निकोलस शामिल क्यों नहीं था और आंटी ने ये फैसला क्यों किया। ये हमारा पहला सवाल है। इसका आंसर है द आंट डिसाइडेड, आंटी ने फैसला किया टू सेंड द चिल्ड्रन, के बच्चों को भेजा जाए टू जैकबोरो टू पनिश के तौर पर। पनिश किसको देनी थी? निकोलस को, कि निकोलस को पनिश दी जाए। ये पनिश उसको इस वजह से सज़ा मिली कि आंटी ने डिसाइड किया कि बच्चों को भेजा जाए और उसको ना भेजा जाए। निकोलस वाज नॉट इंक्लूडेड, निकोलस उसमें शामिल नहीं था इन द पार्टी बिकॉज ही हैड पुट अ फ्रॉग इन हिज ब्रेकफास्ट, क्योंकि उसने अपने खाने में एक मेंढक को डाल दिया था इस सज़ा के तौर पर कि उसने खाने की मेज़ पर जो बदतमीज़ी की थी कि मेंढक मेरे खाने से निकला है। इस वजह से इस पनिशमेंट सज़ा के तौर पर आंटी ने फैसला किया कि ये पार्टी का हिस्सा नहीं बनेगा। ब्रेड एंड मिल्क, के उसकी ब्रेकफास्ट ब्रेड एंड मिल्क से फ्रॉग निकला है। क्वेश्चन बी है, व्हाट वाज द आंट इन द हैबिट ऑफ डूइंग, आंटी की ये क्या आदत थी कि वो करती व्हेन एनी वन ऑफ द चिल्ड्रन फेल फ्रॉम ग्रेस, के वो बच्चों को सजा देने के लिए इस तरह से क्यों करती थी, आंटी की ये क्या आदत थी। When anyone, जब भी कोई ऑफ द चिल्ड्रन बच्चों में से फेल फ्रॉम ग्रेस, डेट आंट वाज इन द हैबिट ऑफ ऑर्गेनाइजिंग, कि आंटी की आदत थी कि वो मुनज़्ज़म करती एक पार्टी फॉर द अदर चिल्ड्रन, दूसरे बच्चों के लिए। जो बच्चा शरारत करता उसको सज़ा मिलती कि वो घर रहता, वो नहीं जाता। जो दूसरे बच्चे जाते थे वो बच्चा सज़ा के तौर पर घर रहता। क्वेश्चन सी है, व्हाट डिड द आंट डू व्हेन ऑल द चिल्ड्रन हैड डन समथिंग रॉन्ग, जब तमाम बच्चे कोई शरारत करते या बदतमीजी करते तो फिर आंटी क्या करती। आंसर सी है, व्हेन ऑल द चिल्ड्रन, जब तमाम बच्चे हैड डन समथिंग रॉन्ग, कुछ गलत करते, द आंट वुड टेल देम ऑफ अ वंडरफुल सर्कस, तो आंटी उनको एक खूबसूरत वंडरफुल सर्कस के मुतालिक बताती इन द एरिया, टू विच ऑफ कोर्स ही वुड नॉट बी टेकिंग देम एज दे हैड मिसबिहेव्ड, और क्या होगा कि एक बहुत वंडरफुल सर्कस लगा हुआ है करीब ही एरिया के अंदर, वहाँ जाऊंगी और तुमको किसी को भी लेकर नहीं जाऊंगी। ये सज़ा के तौर पर वो ऑर्गेनाइज करती। क्वेश्चन डी है, हाउ डिड निकोलस गेट द बेटर ऑफ हिज आंट when the other children set off on the expedition, जब दूसरे बच्चों ने मुहिम शुरू की तो निकोलस अपनी खाला से कैसे वो बेहतर हुए, कैसे उन्होंने कहा। बेहतर होने से मुराद है कि वो अपनी खाला पर फोकियत लेना चाहता था कि जो बात मैंने कही है, जो बात मैं कहता हूँ वो ठीक है। निकोलस गॉट द बेटर, निकोलस ने फोकियत हासिल की, अपनी खाला से बेहतर बनने की कोशिश की, ऑफ हिज आंट, अपनी खाला से। व्हेन द अदर चिल्ड्रन, जब दूसरे बच्चे सेट ऑफ ऑन देयर एक्सपीडिशन, वो अपनी सेट ऑफ कर रहे थे अपनी मुहिम की, बट नॉट शोइंग एनी डिसअपॉइंटमेंट, लेकिन वो कोई मायूसी शो नहीं कर रहे थे, डिसअपॉइंटमेंट को शो वो नहीं करवा रहे थे। ही वॉज चीयरफुल, हिज गर्ल कज़न वाज क्राइंग, ये उसके लिए बड़ी खुशी का मुकाम था कि जब उसकी गर्ल कज़न जो है वो चिल्लाती हुई आई। एंड हिज ब्रदर बूट्स, के वो रोई, गिरी, उसके चोट लगी, और उसके भाई के जो बूट्स थे, जूते थे, वर टू टाइट, वो उसको हर्ट कर रहे थे, वो बहुत तंग थे। तो ये क्या था, उसके लिए एक खुशी का मुकाम था, उससे वो खुश हो रहा था, लुत्फ उठा रहा था। क्वेश्चन ई है, व्हाट डिड द आंट थिंक टू हरसेल्फ व्हेन शी सॉ द लुक ऑफ एब्स्टेंसी ऑन निकोलस फेस आफ्टर शी हैड said he must not enter the gooseberry garden, खाला ने जब उसके चेहरे पर ज़िद देखी कि उसकी शक्ल पर ज़िद आई हुई थी तो उसने कहा कि इसे गूसबेरी के बाग में दाखिल नहीं होना चाहिए। द आंट
thought to herself, आंटी ने अपने आप से सोचा that Nicholas was determined to get into the gooseberry garden, कि वो एक पुख्ता इरादा रखता है, वो जिद कर चुका है gooseberry garden में जाने की, because she had told him not to, क्योंकि उसने कहा था कि तुम वहाँ नहीं जा सकते, इसलिए वो जिद में आ गया है. She expected he would enter the garden, वो एक्सपेक्ट कर रही थी, उसने एक्सेप्ट कर लिया था कि वो जाएगा ही जाएगा, कि लाजमी जाएगा वो, क्योंकि मैंने उसको मना किया है. क्वेश्चन एफ है, वाई डिड निकोलस मेक मैनी ट्रिप्स इनटू द फ्रंट गार्डन. उसने एक बार या दो बार जब वो गार्डन के डोर की फ्रंट दरवाजे की तरफ गया था, जैसा कि हमने रीडिंग में पढ़ा था. वाई डिड द आंट स्पेंड सो मच टाइम इन द गार्डन. तो आंटी ने ज़्यादा टाइम स्पेंड क्यों किया गार्डन में. although she had other work to do, इसके बावजूद वो दूसरे काम भी तो कर सकती थी. यानी कि ये हमने इसका आंसर तलाश करना है. इसका जवाब है निकोलस मेड मैनी ट्रिप्स. वो कई बार उसने कई ट्रिप लगाए, कई बार वो गया आया दरवाजे की तरफ जो घुसपरी गार्डन का दरवाज़ा था. इन द फ्रंट डोर टू मेक हिज आंट बिलीव, कि वो यकीन दिलवा सके, इस बात को यकीनी बना सके, बिलीव ही, कि आंटी को यकीन हो जाए कि वो जाना ही जाना चाहता है. ही वॉन्टेड टू गेट इन टू द घूसबेरी गार्डन, कि वो घूसबेरी गार्डन में जाना चाहता है. द आंट स्पेंड सो मच टाइम, आंटी ने बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किया, गुजारा इन द गार्डन, बाग में, बिकॉज, क्योंकि शी डिड नॉट वांट, वो नहीं चाहती थी निकोलस टू गेट पास्ट हर एंड इन टू द घूसबेरी गार्डन, कि वो ये नहीं चाहती थी कि वो घूसबेरी गार्डन में जाए, इसलिए उसने फजूल में बहुत सारा टाइम वहाँ गुजार दिया. क्वेश्चन जी है, हाउ डिड निकोलस स्पेंड हिज टाइम इन द लंबर रूम. जो मज़े का क्वेश्चन है वो अब आया है. निकोलस स्पेंड हिज टाइम इन द लंबर रूम. उसने जो लंबर रूम में लकड़ी के कमरे में जो वक्त गुजारा, गेजिंग घूरते हुए या घूरना, एट ऑल द लंबर, के जो लंबर रूम के अंदर चीज़ें पड़ी थी उनको घूरते हुए, एंड वेविंग स्टोरीज अराउंड द टेपेस्ट्री. दिस क्वेश्चन इज मोर डिफिकल्ट, डिस्कस इट फर्स्ट. इनको पहले डिस्कस करना है, लेकिन इनको अब हम डिस्कस कर लेते हैं. नो डिफिकल्ट. Nicholas is involved in a number of incident and conversation. जो निकोलस है वो इन्वॉल्व है बहुत ज़्यादा इंसिडेंट के अंदर और कन्वर्सेशन के अंदर. गिव एग्जाम्पल्स टू शो द फॉलोइंग. हमने कुछ एग्जाम्पल्स पेश करनी है कि जो इसको शो करती हैं. वो कौन कौन सी एग्जाम्पल्स हैं कि वो इंसिडेंट के अंदर बार बार उसी की कन्वर्सेशन हो रही है. हिज इंटेलिजेंस, जो उसकी जहनी कारकर्दगी है, क्योंकि वो एक इंटेलिजेंट बच्चा है, सबको घुमा फिरा रहा है. सीइंग थ्रू हिज आंट्स अटेम्प्ट टू मेक हिम फील लाइक ही इज़ मिसिंग आउट. यानी कि वो अपनी जहनी कारकर्दगी की बुनियाद पर ये दिखाना चाहता है, आंटी को ये बावर कराना चाहता है कि वो फील करे कि वो यहाँ से मिस हो गया है, आउट हो गया है. हिज क्रिएटिविटी, जो उसके अंदर सलाहियत है, तख्लीकी सलाहियत है, वो. कमिंग अप विद अ प्लान, वो यानी कि एक प्लान बनाता है. टू डिस्ट्रैक्ट हिज आंट क्रिएटिंग अ स्टोरी आउट ऑफ द पिक्चर्स ऑफ द टेपेस्ट्री. और वो एक जो स्टोरी बना लेता है, कहानी बना लेता है और अपनी आंटी को डिस्ट्रैक्ट करता है. ये सब क्या है, उसकी क्रिएटिविटी है. हिज इमेजिनेशन, उसका जो तखय्युल है, इमेजिनेशन है, वो. पुटिंग अ फ्रॉग इन हिज, के मेंढक को डाल देना. ब्रेड एंड मिल्क, इमेजिनिंग इवेंट्स ऑन द टेपेस्ट्री. हिज डिसलाइक ऑफ अथॉरिटी, वो डिसलाइक करता है कि उसके ऊपर कोई हुक्म चलाए. प्रूविंग द ओल्डर वाइजर बेटर पीपल, वो प्रूव देता है, साबित करता है कि जो बड़े हैं और बेहतर लोग हैं, अक्लमंद लोग हैं, वो क्या हैं, रॉन्ग, वो सब गलत हैं. टेलिंग हिज आंट दैट बॉबी हैड टोल्ड हर ट्विस अबाउट हिज बूट्स, और वो कहता है कि बॉबी ने तुम्हें 2 मरतबा बूट्स के मुतालिक बताया है, तुम सुनती ही कब हो. इस तरह की बातें वो बड़ों वाली बातें कर रहा है. आंसर द फॉलोइंग विद रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट. इनका हमने कॉन्टेक्स्ट के मतन के अंदर से जवाब देना है. द ड्रामेटिक पार्ट ऑफ द इंसिडेंट, जो इस इंसिडेंट का, हादसे का ड्रामाई सीन है, ड्रामाई हिस्सा है. डेट देयर रियली वाज अ फ्रॉग इन निकोलस बेसन ऑफ ब्रेड एंड मिल्क, वो क्या है कि वाकया ही उसके ब्रेड और मिल्क से फ्रॉग निकला है. व्हेन डिड द इंसिडेंट टेक प्लेस,
یہ واقعہ جو ہے یہ کب پیش آتا ہے؟ دا مارننگ، صبح کے وقت، کیونکہ بریک فاسٹ اب کر رہے ہوتے ہیں، ایٹ دا بریک فاسٹ ٹیبل، اور ناشتے کی میز پر یہ واقعہ پیش آتا ہے. وٹ ور دا ادر پارٹس ٹو دا انسیڈنٹ؟ نیکولس ہیڈ ریفیوز ٹو ایٹ، نیکولس انکار کرتا ہے، نیکولس کیا ہے ریفیوز کر دیتا ہے کہ میں نہیں کھاؤں گا. His bread and milk on the seemingly favourless ground that there was a frog in it. وہ اس بات کا یقین دلاتا ہے کہ اس کے اندر سے تو مینڈک نکلا ہے. His aunt had told him he was not to talk nonsense. اس کی آنٹی کہتی ہے کہ بدتمیزوں والی نانسنس والی باتیں مت کرو. He continue، وہ جاری رہتا ہے، وہ اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹتا. To describe the color and marking of the aligned frog، کہ اس کی کلر اور مارکنگ تک بتا دیتا ہے اور بیسن سے مینڈک اٹھا کے دکھا دیتا ہے کہ یہ والا وہ مینڈک ہے جو کہ میرے کھانے سے نکلا ہے. وٹ واز دا ریزلٹ آف دا انسیڈنٹ، جو نتیجہ ہے اس واقعے کا، انسیڈنٹ کا، وہ کیا نکلتا ہے؟ نیکولس سائن واز ڈسکسڈ ایٹ گریٹ لینتھ، یہ جو اس کا گناہ ہوتا ہے اس کی بات ہوتی ہے، یہ بہت تفصیل اختیار کر جاتی ہے. دین ہز کزنس اینڈ ہز بردر واز ٹیکن ٹو جگبورو سینٹ، پھر اس کی کزن جو ہوتی ہے اور اس کا کزن جو ہوتا ہے اور اس کا بھائی جو ہوتا ہے وہ جگبورو سینٹ جاتے ہیں. بٹ ہی ہیڈ ٹو اسٹے، لیکن ایٹ ہوم، لیکن وہ گھر پر ہی اسٹے کرتا ہے، گھر پر ہی رہتا ہے، وہ ان کے ساتھ نہیں جاتا. ڈیڈ ایوری ون بلیو دیٹ، کیسے سب یقین کر سکتے ہیں that Nicholas was telling the truth، کہ کیسے یقین کیا، کہ اس نے اپنے یقین دلانے کے لیے کیا کیا. only صرف Nicholas believed he was telling the truth، نیکولس نے اس کو خود ہی یقین تھا کہ وہ سچ بول رہا ہے. he knew it was true، وہ جانتا تھا کہ وہ سچا تھا. because he had put the frog in the باؤل himself، کیونکہ اس نے خود ہی باؤل کے اندر مینڈک ڈالا تھا، اس لیے خود اس کو یقین تھا کہ میں سچا ہوں. he told you twice but you were not listening، تمہیں 2 بار بتایا ہے لیکن تم سنتی ہی کب ہو. who is speaking and to whom، یہ کس نے کہا؟ نیکولس is speaking to his aunt، یہ اس نے اپنی آنٹی سے کہا تھا. what according to the speaker، اسپیکر کے مطابق کیا had been told twice، کیا 2 بار کہا گیا؟ that Bobby's boot were hurting him، کہ بوبی کے جو بوٹ ہیں وہ اس کو تنگ کر رہے ہیں، ہرٹ کر رہے ہیں. because کیونکہ they were too tight، کیونکہ وہ بہت تنگ ہیں، بہت ٹائٹ ہیں. what did the listener do immediately after hearing his statement؟ why she changed the subject، اس کی آنٹی نے کیا کیا؟ بات کو ہی بدل دیا. because she could not admit that she had been wrong، وہ اس بات کو تسلیم نہیں کرنا چاہتی تھی کہ وہ غلط ہے. she had not listened to Bobby and she was now not prepared to listen the Nicholas telling، وہ جو نیکولس کہہ رہا تھا اس کو بھی سننے کے لیے تیار نہیں تھی، اور جو بوبی نے کہا اس کو بھی اس نے نہیں سنا. her that she often did not listen to important things، کیونکہ وہ جو امپورٹنٹ چیزیں ہوتی تھی، امپورٹنٹ باتیں ہوتی تھیں، وہ سنتی ہی نہیں تھی. آگے ہے ورکنگ ود ورڈس، لفظوں کے ساتھ کام کرنا. یوز دا فالوئنگ ورڈس اینڈ ایکسپریشنس، یہ والے ورڈ اور جو ایکسپریشن دیے گئے ہیں ان کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ یوز کرنا ہے. ان سینٹینسز آف یور اون، اپنے جملوں میں استعمال کرنا ہے. پہلا ورڈ ہے ڈسگریسفل کنڈکٹ، یعنی کہ ذلت امیز طرز عمل. ڈسگریسفل کنڈکٹس ڈپینڈ آن دا سیویرٹی آف دا بیہیویئر اینڈ دا jurisdiction, but it could involve fine, community service, promotion, or even imprisonment کہتے ہیں قید کو، یعنی کہ ذلت امیز طرز عمل یا رویے کی شدت اور دائرہ اختیار پر منحصر ہے، لیکن اس میں جرمانے شامل ہو سکتے ہیں، کمیونٹی سروس اور پروبیشن، یا یہاں تک کہ قید. دوسرا ورڈ ہے with the insistence of typically introduced on action or situation driven by someone's persistence or firm demand، یعنی کہ عام طور پر کسی کے ساتھ استقامت سے چلنے والی ایک صورتحال کو متعارف کرانے کے اصرار کے ساتھ. the obstinacy of the child was، جو اس کی ضد تھی. evident as he refused to eat
کہ اس نے ضد میں کیا کیا، انکار کیا کھانے سے. his vegetables despite numerous attempts to persuade him. persuade ہوتا ہے قائل کرنا، یعنی کہ بچے کی ضد جو ہے وہ اس وقت ظاہر ہوئی جب اس کو منانے کی بہت ساری کوششیں کی گئی، اس کے باوجود اس نے سبزیاں کھانے سے انکار کر دیا. put into رکھنا. execution. the plan to renovate the building was put into execution last week and now the construction work is well انڈر وے. یعنی کہ عمل میں لانا عمارت کی تزئین و آرائش کا جو منصوبہ گزشتہ ہفتے لاسٹ ویک گزرے ہوئے ہفتے عمل میں لایا گیا، اب وہ تعمیراتی کام جو ہے وہ تیزی سے جاری ہے. rigorously followed her study. وہ سختی سے اپنی اسٹڈی کو فالو کرتی ہے یا اس کے نظام الاوقات پر اسٹڈی شیڈول. spending hours each day preparing for the اپ کمنگ ایگزام. یعنی کہ وہ بہت سختی سے پیروی کرتی ہے اپنے نظام الاوقات کی کہ ہر آنے والے امتحان کی تیاری میں کیا کرے، گھنٹے گزارے، اس کی بہت اچھی تیاری کرے. آگے ہے ڈیزاسٹرز افیکٹ، تباہ کن اثر. دا ڈیسیژن آف کٹ کارنرز ان دا کنسٹرکشن پروجیکٹ ہیڈ ڈیزاسٹرز افیکٹ لیڈنگ ٹو اسٹرکچر فیلور اینڈ کاسٹلی ریپیئر. یعنی کہ جو کنیکشن پروجیکٹ میں کارنر کو کاٹنے کا فیصلہ تباہ کن تھا، جس کے نتیجے میں ڈھانچے کی اسٹرکچرل فیلور ہوا، ناکامی ہوئی، اور اس کی جو مرمت ہے، ریپیئر اس کو جو کرنا پڑا وہ بہت مہنگا پڑا. نیکسٹ ہے فورٹیفائڈ ضبط کیا گیا. He fortified his right to the prize money by failing to adhere to the competition rules. اس نے مقابلے کے قوانین پر عمل کرنے میں ناکام ہو کر انعامی رقم پر اپنا حق کھو دیا. No intention of کوئی ارادہ نہیں. She assured her friend that she had no intention of causing any harm with ہر ایکشن. یعنی کہ اس کا کوئی ارادہ نہیں. اس نے اپنے دوست کو یقین دلایا کہ اس کے ساتھ اسے نقصان پہنچانے کا کوئی ارادہ اس کا نہیں ہے. آگے ہے ری رائٹ دا سینٹینسز. سینٹینسز کو ہم نے دوبارہ لکھنا ہے. کس کے ساتھ؟ یوزنگ ورڈز فرام دا اسٹوری پلیس ان دا ورڈز ان. یہ بک سے ہم دیکھتے ہیں. یہ سیکنڈ کوشچن ہے ری رائٹ دا سینٹینسز. ان کو ہم نے دوبارہ رائٹ کرنا ہے. جو ان کے اندر سینونیمز وغیرہ ہیں ان کو 2 بار لکھنا ہے، اور جملوں کو ہم دوبارہ لکھیں گے تو وہ سارے جو اس کے اندر مسئلے ہیں وہ سولو ہو جائیں گے. یہ فرسٹ والا ہے، اے والا ہے. his cousin's aunt who insisted in styling herself his aunt also. اس کی جو کزن تھی، آنٹی تھی، جو اپنے آپ کو خود ساختہ خالہ کہلواتی تھی. had hastily invented the Jagborough expedition in order to impress on. اس نے، اس کی خالہ نے کیا کیا، جلدی سے ایک مہم پیش کی. کس کو امپریس کرنے کے لیے؟ نیکولس کو. the delights that he had justly fortified by his disgraceful conduct. وہ کیا کرنا چاہتی تھی؟ بدلہ لینا چاہتی تھی اس کام کا جو اس نے بریک فاسٹ کے دوران کیا تھا ایٹ دا بریک فاسٹ ٹیبل. نیکسٹ ہے having thoroughly confirmed the fortified her suspicions جو تھے، شک و شبہات جو تھے. نیکولس slipped back into the house and rapidly put into the execution a plan of action. ایک پلان کیا اس نے، of action ایک عمل لیا. that had long germinated in his brain جو کہ بہت دیر سے اس کے دماغ میں چل رہا تھا. learning about language اس کا پہلا سوال ہے جو زبان کے متعلق ہم نے سیکھنا ہے. ہم نے find at last 10 abstract nouns in the story. abstract noun story سے 10 ہم نے تلاش کرنے ہیں، جو کہ یہ ہم نے کر لیے ہیں. یہ سارے جو ہیں یہ سٹوری کے اندر سے ایبسٹریکٹ ناؤن ہے. آگے ہے ایڈجیکٹیو فریزز. یہ ہمارا فرسٹ کوسچن ہو گیا جو کہ ایبسٹریکٹ ناؤن تھے، وہ سٹوری سے ہمیں مل گئے. اور سیکنڈ کوسچن ہے ان ایچ آف دا فالوئنگ فریز. یہ جو فریز دیے گئے ہیں اس کے اندر کیا ہے؟ ایبسٹریکٹ ناؤن ہے، اور ہم نے اس کو کیا کرنا ہے؟ سبسٹیٹیوٹ کرنا ہے ایڈجیکٹیو کے ساتھ. جیسے دا چائلڈس ہیپینس، دا ہیپی چائلڈ. اسی طرح سے ان سب کو ہم نے کمپلیٹ کر لیا ہے.
इसके साथ। नेक्स्ट है डू यू रिमेंबर रीडिंग अबाउट एडजेक्टिव फ्रेज, रीराइट द फॉलोइंग रिप्लेसिंग द एडजेक्टिव। इन सेंटेंसेस के अंदर से हमने रिप्लेस करने हैं एडजेक्टिव फ्रेज विद एडजेक्टिव्स ऑफ सिमिलर मीनिंग। जैसे पहला सेंटेंस है हमारा द हॉर्स विद द इंजरी डिड नॉट रन, घोड़ा जो है वो जख्मी होने की वजह से भाग नहीं सकता इन द रेस, रेस में। आगे हमने जब इसको चेंज किया है तो हमने कैसे किया है, द इंजर्ड हॉर्स, जख्मी हुआ घोड़ा, डिड नॉट रन इन द रेस, रेस में नहीं भाग सकेगा। इसी तरह से द बॉय विद द डार्क हेयर इज माई कज़न, द डार्क हेयर्ड बॉय इज माई कज़न। इसी तरह से हमने सबको दोबारा किया है और उनके मीनिंग भी सेम रहे हैं। यहाँ तक ये हमारा कंप्लीट हुआ है। नेक्स्ट है हमारी कंपोजिशन। कंपोजिशन कहते हैं तहरीर को। इसको हम बुक से देखते हैं। ये हमारा क्वेश्चन ई है तहरीर वाला। इसमें हमने क्या करना है, इमेजिन करना है, तसव्वुर करना है कि आपने एक वर्कशॉप, एक पुराना जहाज़ का मलबा जो है वो दरियाफ्त किया है। इसकी आवाज़ें आपने तफसील लिखनी है और ये भी लिखना है कि जो दरियाफ्त शुदा अशियाँ हैं, जो चीज़ें आपने निकाली हैं, डिस्कवर की हैं, दरियाफ्त की हैं, उससे आपके जहन में कौन से ख्यालात आते हैं, वो चीज़ें आपके जहन में क्या ख्याल लाती हैं। ये वैसे आप खुद भी लिख सकते हैं जो हमने लिखा है। आइए उसको देखते हैं। As I stepped into the dimly lit workshop, dust danced in the air. जैसे ही मैंने मध्यम रोशनी वाली दुकान में, शॉप में कदम रखा, जहाँ पर क्या थी, हवा में धूल जो है वो क्या कर रही थी, रक्स कर रही थी, डांस कर रही थी। Illuminated by ray of sunlight peeking through the cracks in the walls, cabos adorned the corners, hunting the ears of neglect. In the center of the room sat an old chest, its wooden surface weathered and worn, yet still exuding an air of mystery. Around the chest were scattered various tools of the trade, rusted hammers, tarnished chisels, and worn out brushes. A pile of faded parchment lay nearby, covered in faded sketches and scribed notes. In one corner, a study work, यानी कि बताया इसमें ये जा रहा है कि दीवारों में झांकने से सूरज की किरणें जो है वो अंदर आ रही थी और जाने वाले रास्ते जो थे जहाँ से किरणें वो दाखिल हो रही थी वो क्या कर रहे थे, कोनों को आरास्ता कर रहे थे। और बरसों की नज़र अंदाजी पर झिझोड़ना, जैसे कमरों के बीचों बीच एक पुराना सीने यानी कि बैठा था। इसकी लकड़ी की सतह पर मौसम और ये खुद साख्ता सा बना हुआ था, फिर भी एक इसमें जैसे एक राज छुपा हुआ था। और इसके इर्द गिर्द जो तजारत के मुख्तलिफ औजार थे, टूल थे, उसकी हवा बिखरी हुई थी। मसलन के बहुत ज़्यादा औजार पड़े हुए थे, जैसे उसमें जंगलूद हथौड़े थे, दागदार छैनी थी और बसीदा बुर्श था। धुंधला और एक करीब ही धुंधला हुआ चीज़ों का एक ढेर पड़ा हुआ था जो कि खाकों और लिखे हुए नोटों में ढका हुआ था। और एक कोने में क्या था, स्टडी वर्क बेंच बोर्ड द स्कार्स ऑफ काउंटलेस प्रोजेक्ट, यानी कि बेंच ने लातादाद मंसूबों के निशानात को बर्दाश्त किया। इट्स सरफेस, जो उसका सरफेस था, उसकी जो सतह थी, मेरिट बाय कट्स एंड स्टेन्स, भरी हुई थी, कटी हुई थी और दागों से मुरझाई हुई थी। एज, जैसे ही, I approached the chest, my mind swelled with thoughts. जैसे ही मैं सीने के करीब पहुंचा, मेरा दिमाग इन ख्यालात में घूम गया। जो of the hands that, जो हाथ that had once toiled to his workshop, इस वर्कशॉप में काम कर चुके थे, काम करके थक चुके थे। मेरा जहन जो है वो उन ख्यालात में घूम गया, खो गया। ईच टूल सीम, हर टूल जो थे वो दिखाई देता था। टू विस्पर टेल्स ऑफ क्राफ्ट्समैनशिप एंड क्रिएटिविटी ऑफ अ बायगॉन एरा व्हेन स्किल्ड हैंड्स शेप्ड द वर्ल्ड अराउंड देम।
کہ ایسا لگتا تھا کہ ہر ٹول دستکاری اور تخلیقی صلاحیتوں کی کہانیاں سناتا ہے، ایک پرانے دور کی جب ہنرمند ہاتھوں نے آس پاس کی دنیا کو تشکیل دیا۔ دا ورکشاپ واز آ ٹائم، جو ورکشاپ تھی یہ کیا تھی؟ ایک ٹائم کیپسول فروزن ان آ مومنٹ آف ہسٹری۔ ورکشاپ ایک ٹائم کیپسول تھی جو تاریخ کے ایک لمحے میں جمی ہوئی تھی۔ اینڈ ایز آئی گیزڈ اپون اٹ، اور جب میں نے اس کی طرف گھورا یا دیکھا، upon its treasures, I could not help but feel a sense of reverence for the artisans who had came before me, their legacy preserved in the relics of their craft۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کاریگروں کی میں تعریف کرتا ہوں یا ان کے لیے احترام محسوس کر سکتا ہوں جو مجھ سے پہلے آئے تھے، اور ان کی میراث تھی کہ ان کے دستکاری کے جو آثار ہیں وہ آج بھی محفوظ تھے، پریزرو تھے۔ اسی کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو مکمل ہوتی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو سے کوئی رہنمائی مل رہی ہے تو میری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ اس۔